जन्नत के पत्ते। वो अपनी फैमिली को बैरून मुल्क शिफ्ट करवाना चाहता था। उसके लिए उसे इस मुल्क की जाली दस्तावेज़ात और नई शनाख्तें चाहिए थीं। मैं अपने एक दोस्त से उसके लिए वही बनवा रहा था। एंड थैंक्स टू यू, मैंने अब वो बनवा दिए हैं और उसकी फैमिली तुर्की से जा चुकी है। क्या? उसे झटका लगा। आयशे और बहारे चली गईं? तो वो आयशे बहारे सबको जानता था। हाँ, मज़ीद मैं कुछ नहीं जानता, इसलिए इस मौजू को ख़त्म कर दो। और वो उसका भाई, वो कहाँ चला गया? मैं नहीं जानता वो अब कहाँ है। उसने शाने उचका दिए, वो जैसे इस मौजू से बचना चाहता था। फिर हया ने देखा उसका साया उठ खड़ा हुआ था, पौधों के ऊपर से होता पूरी दीवार पे फैल गया। उसने साए में उसका चेहरा तलाशने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। कितना सच था, कितना झूठ, साए में सब गिरमिट हो चुका था। तुम क्या करते फिरते हो जहान? मुझे यकीन है कि तुम क्रिमिनल नहीं हो, मगर तुम ऐसे लोगों से ताल्लुक़ भी ना रखा करो। प्लीज़, जो आपका हुक्म। साया मुस्कुराया था। वो बस तासुब से सर हिलाकर रह गई। उसकी सारी कथा सुनकर भी वो अपनी दफ़ा बहुत कुछ छुपा गया था। वो आयशे बहारे, वो कहाँ चली गई हैं? वो दोनों आगे पीछे जीने उतरते नीचे आ रहे थे जब उसने अब्बा को लाउंज में खड़े अपनी जानिब मुतवज्जे पाया। जहान, वो सिर्फ जहान की तरफ मुतवज्जे थे। जी मामू, वो पुरसुकून अंदाज में कदम उठाता सीढ़ियों से नीचे उनके सामने जा खड़ा हुआ। मुझे कुछ पूछना है तुमसे। वो बहुत संजीदा लग रहे थे। वो पहली सीढ़ी पे रेलिंग पे हाथ रखे खड़ी इनको देखने लगी। मैं सुन रहा हूँ। तुम रोहेल से इन टच हो, ये मैं जानता हूँ, मगर क्या कोई ऐसी बात है जो तुम मुझे बताना चाहो जो कि मैं नहीं जानता? जहान ने लम्हे भर की खामोशी के बाद नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं इस मामले में नहीं पढ़ना चाहता। यानी कोई बात है मामू, मैं दूसरों के मामले में कभी मुदाखलत नहीं करता, इसलिए खामोश रहूँगा। अलबत्ता आप अपने तौर पर किसी से भी पता करवा सकते हैं। पता करवा लिया था, तुमसे तस्दीक चाह रहा था। बहरहाल मुझे अपना जवाब मिल गया है, तुम आराम करो। उसका शाना थपथपा कर वो आगे बढ़ गए। उनके चेहरे की संजीदगी और इज़्तिराब पहले से बढ़ चुका था। जहान वापस सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आया कि उसका कमरा ऊपर था। वो अभी तक नहीं खड़ी थी। क्या हुआ? जवाबन जहान ने ज़रा से शाने उचकाए। तुम्हें पता चल जाएगा, अब जहन पर जोर मत दो, सो जाओ। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। साया गायब हो गया। रोशनी आया थी। वो उलझी हुई वापस कमरे में आई थी। जहान सिकंदर के साथ रहने का मतलब था इंसान बहुत से राजों के साथ रहे और फिर सब्र से उनके खुलने का इंतज़ार करे। वो तमाम सोचों को झटक कर आयशे को ईमेल करने लगी। जहान ने ठीक कहा था, उसे पता चल जाएगा, मगर हया को अंदाज़ा नहीं था कि उसे इतनी जल्दी पता चल जाएगा। उसी रात वो अभी कच्ची नींद में ही थी कि सबीन फूफो ने परेशानी के आलम में झंझोड़ कर उसे उठाया। हया, जल्दी उठो। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। समझ में ही नहीं आया कि क्या हो रहा है। तुम्हारे अब्बा को हार्ट अटैक हुआ है, चलो अस्पताल चलना है। वो फटी फटी निगाहों से फूफो को देखेगी। ज़िंदगी एक दफ़ा फिर इस्तिकलाल स्ट्रीट में पहुंच गई थी। उसके सामने डीजे गिरी थी और किसी का जूता उसकी ऐनक पर आया था। एक आवाज़ के साथ ऐनक टूटी थी। वो आवाज़ जो कांच टूटने की होती है, वो आवाज़ जो ज़िंदगी की डोर टूटने की होती है। सलमान साहब को शदीद किस्म का दिल का दौरा पड़ा था। वो सीसीयू में थे और उनकी हालत ठीक नहीं थी। बाकी सब कहाँ थे उसे कुछ नहीं पता था। वो तो बस दोनों हाथों में सर थामे बेंच पे बैठी रोए जा रही थी। कॉरिडोर में कौन आ जा रहा था उसे होश न था। वो फिर से टॉक्सम फर्स्ट एड अस्पताल के सर्द मौत के सन्नाटे जैसे कॉरिडोर में पहुंच गई थी। वो अब बेहतर हैं, यकीन करो वो ठीक हो जाएंगे। जहान उसके साथ बेंच पे बैठते हुए बोला। रात से वहीं था वो, जो सारी रात भाग दौड़ कर रहा था। ताया वगैरह तो सुबह आए थे और अब तक पूरे ख़ानदान को वो वजह भी पता चल चुकी थी जो अब्बा की बीमारी का बायस बनी थी।
روہیل نے شادی کر لی تھی۔ ٹھیک ہے، بہت سے لڑکے امریکہ میں شادی کر لیتے ہیں، سب کے والدین کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا، مگر روہیل نے 2 سال سے شادی کر رکھی تھی، اور سب سے بڑھ کر اس نے ایک نیپالی بدھسٹ سے شادی کی تھی۔ ابا قدرے روشن خیال تھے، مگر اپنی اقتدار اور مذہبی حدود کا پاس انہیں بہت تھا۔ روہیل کے حوالے سے انہوں نے بہت سے خواب دیکھے تھے، بہت مان تھا ان کو اس پر۔ وہ ایک دفعہ کہتا تو صحیح، مگر اس نے خود ہی سارے فیصلے کر لیے۔ شاید وہ جانتا تھا کہ کہنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ وہ لڑکی بدھ مت کی پیروکار تھی۔ مسلمان تو چھوڑو، وہ تو اہل کتاب بھی نہ تھی کہ ایسی شادی جائز ہوتی۔ وہ مسلمان ہونے کو تیار نہ تھی، اور روہیل اس کو چھوڑنے پہ راضی نہ تھا۔ اپنی حدود کا مذاق بنانے پہ ابا کا دکھ ہلاؤ۔ جہان سے تصدیق کر لینے کے بعد انہوں نے روہیل کو فون کر کے جب بات پرس کی تو پھر تلخ کلامی سی ہوتی ہوئی بات باپ بیٹے کے ایک سنگین جھگڑے تک پہنچ گئی۔ ابا نے غصے میں اسے بہت برا بھلا کہا اور پھر تعلق توڑ دیا، مگر فون کال کی ڈور ٹوٹنے سے قبل ہی وہ ڈھہ گئے تھے۔ پھپھو اور فاطمہ اس سارے معاملے کی گواہ تھیں۔ معلوم نہیں وہ کیوں سوتی رہ گئی۔ جب میں روہیل کے پاس رات رہا تھا تب اس لڑکی نے مجھے ٹریٹمنٹ دی تھی۔ انہوں نے کچھ نہیں بتایا، مگر میں جان گیا تھا کہ ان کے درمیان کیا ہے۔ اس کے کوئی 1.5 سال بعد انہوں نے شادی کی تھی۔ یہ مجھے بعد میں امریکہ میں مقیم ایک دوست نے بتایا۔ کتنی دیر ایسی باتیں چھپتی ہیں؟ ماموں کو بھی کسی عزیز سے خبر مل ہی گئی ہوگی۔ وہ نم آنکھوں سے سر ہاتھوں میں دیے سنتی رہی۔ اسے روہیل یا اس کی بیوی میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، اسے صرف ابا کی فکر تھی۔ 2.5 ماہ قبل کا واقعہ پھر دہرایا جانے لگا تھا کیا؟ وہ پھر علامتی خوشبو میں ایک محبت کھولنے لگی تھی کیا؟ جب بمشکل انہیں ابا سے ملنے کی اجازت ملی تب وہ غنودگی میں تھے، اور وہ ان کے قریب بیٹھی اندر ہی اندر رو رہی تھی۔ آنکھیں خشک ہو چکی تھی، مگر ہر آنسو آنکھ سے تو نہیں گرتا نا۔ شاید اگر ابا کے دوست ذیشان انکل ملنے نہ آئے ہوتے تو وہ آنکھوں سے بھی رونے لگ جاتی، مگر ان کے سامنے خود کو مضبوط ظاہر کرنا تھا۔ فاطمہ نڈھال تھیں، مگر سبین پھپھو بہت ہمت سے کام لے رہی تھیں۔ سلیمان بہت مضبوط ہے بیٹا، فکر نہ کرو، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ذیشان انکل کو چھوڑنے وہ فاطمہ کے ساتھ باہر تک آئی تو وہ تسلی دینے لگے۔ وہ ابا کے سب سے اچھے دوست تھے۔ وہ ان کو زیادہ نہیں جانتی تھی، مگر فاطمہ واقف تھیں۔ ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی تھی، 15-16 سالہ رجا، جو قد اور ذہنی طور پر اپنی عمر سے پیچھے تھی۔ قدرے اب نارمل بچی، جو گھنگریالے بالوں والا سر جھکائے مسلسل اخبار پہ قلم سے کچھ لکھتی رہی تھی۔ رجا بہت ذہین ہے، اس کی نگاہوں کو اپنی بیٹی پر پا کر ذیشان انکل مسکرا کر بتانے لگے۔ اسے ورڈ پزل اور کراس ورڈ کھیلنے کا بہت شوق ہے۔ پورا چارٹ حل کر لینے میں کئی دن لگاتی ہے، مگر کر لیتی ہے۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سنتی رہی۔ وہ اپنی بیٹی کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے، چاہے گھر ہو یا آفس، محبت تھی یا فکر، یا پھر دونوں۔ ان کے جانے کے بعد وہ کچھ دیر کے لیے گھر آئی تھی۔ گھر پہ وحشت اور ویرانی چھائی تھی، جیسے سب کچھ تھم گیا ہو۔ وہ ابھی عبایا اتار رہی تھی کہ فون بجنے لگا۔ پرائیویٹ نمبر کالنگ۔ اس روز کے بعد میجر احمد نے آج کال کی تھی، مگر اس نے کال کاٹ دی۔ وہ بار بار فون کرنے لگا، مگر حیا نے فون بند کر دیا۔ وہ اس آدمی سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتی تھی، ضرورت ہی نہیں تھی۔ ابا ابھی ہسپتال میں تھے۔ آج سبین پھپھو اور فاطمہ ان کے پاس تھیں۔ صوبو اور جہان گھر پہ تھے۔ وہ شام کا وقت تھا، مگر روشنی باقی تھی۔ حیا چھت پر منڈیر کے ساتھ لگے جھولے پہ بیٹھی ابا کے گملوں کو دیکھ رہی تھی۔ آج ان پہ سائے نہیں گر رہے تھے، مگر وہ پھر بھی مرجھائے ہوئے لگ رہے تھے۔ ان کا اس گھر میں خیال رکھنے والا جو تھا وہ اب خیال رکھنے کی پوزیشن میں نہیں رہا تھا۔ اس نے بہت سے آنسو اپنے اندر اتارے۔ ابا کے پودے اکیلے ہو گئے تھے۔ کیسی ہو؟ جہان ہولے سے اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ تمہارے سامنے ہوں۔ تم نے کھانا کھا لیا؟ ہاں، نور بانا میرا کھانا لے آئی تھی۔ اور تم نے؟ موڈ نہیں ہے۔ وہ ابھی تک گملوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے سرزنش کرنے ہی لگا، مگر رک گیا۔
मुंडेर के सुराग से उसे जैसे कुछ नज़र आया था। सुनो, ये आदमी कौन है? कौन? हया ने ज़रा चौंक कर गर्दन फेरी। मुंडेर के सुराग से ताया के लान का मंजर वाज़ह था। वो अपने ड्राइववे पे खड़े एक साहब के साथ बातें कर रहे थे, जो स्याह सूट में मलबूस ब्रीफ केस हाथ में लिए हुए थे। वो उन्हें नहीं पहचानती थी। पता नहीं, उसने लाताल्लुकी से शाने उचकाए। मेरा ख्याल है वो वकील है। तुम्हें कैसे पता? उसके सूट का रंग तो सिंपल ब्लैक है, लायर्स वाला तो नहीं है। मगर टाई देखो, जेट ब्लैक है, वकील की मखसूस टाई। वो आंखों की पुतलियां सुकेड़े उनको देखते हुए कह रहा था। और मेरा ख्याल है वो अभी इधर आने का इरादा रखते हैं। हया ने ज़रा हैरत से उसे देखा। वो अपने ड्राइववे पे खड़े हैं। तुम्हें कैसे पता कि उनका इरादा क्या है? और से देखो, फुरकान मामू के जूतों का रुख किस तरफ है? हया ने गर्दन ज़रा ऊंची करके देखा। ताया अबू के जूतों का रुख नामहसूस से अंदाज में उनके घर के दरमियानी दरवाजे की तरफ था। इंसान जिधर जाने का इरादा रखता है, उसके पांव खुद ब खुद उधर ही मुड़ जाते हैं, चाहे वो साकिन खड़ा या बैठा ही क्यों ना हो। अगर दौराने गुफ्तगू तुम्हारे मुखातिब के जूते तुम्हारी मुखालिफ सिमत हों, तो इसका मतलब होता है कि वो बोर हो रहा है तुमसे। हया ने बेख्तियार जहान के जूतों को देखा। उसके स्याह तस्मे वाले बूट सीढ़ियों के दरवाजे की सिमत थे। इस पल में क्या हो सकता है? अब वो ज़रा उलझे हुए कह रहा था। हया ने गर्दन फिर से मुंडेर की जानिब मोड़ी। नीचे वकील साहब अपने ब्रीफ केस से एक फ़ाइल निकालकर ताया अब्बा को दिखा रहा था। सुलेमान मामू कंपनी के एमडी हैं ना? हाँ, और बाकी शेयर होल्डर्स।